अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन और मैं हूं सुहेल इकबाल भट्टी। नाज़रीन, बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अंदरूनी तौर के ऊपर बहुत से इख्तलाफात से दो चार है, वहीं पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत को मुश्तरका इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने आज पेश होना पड़ा, जो कि पीका एक्ट के तहत कार्रवाई शुरू की जा रही है और ये एक और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी मुश्किल पैदा होती दिखाई दे रही है। लेकिन इसके बावजूद बानी PTI मुख्तलिफ और बुशरा बीबी जो बानी PTI की अहलिया हैं, वो मुख्तलिफ रहनुमाओं की मालूमात के नतीजे में मुख्तलिफ पार्टी रहनुमाओं के ऊपर मुसलसल अदम एतमाद कर रही है, जिसके नतीजे में पार्टी एक संगीन चैलेंज से दो चार हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी बहुत सी पॉजिटिव इंडिकेशन का तवक्कुआत वाबस्ता की हुई थी, बिलखुसूस अमेरिका से, कि वहाँ से कोई ट्वीट आएगा, कोई वहाँ से स्टेटमेंट आएगी जिसके नतीजे में बानी PTI की मुश्किलात कुछ कम होंगी। ना ट्वीट आई, ना ही कोई ऐसी स्टेटमेंट आई, लेकिन आजकल स्टेटमेंट आ क्या रही हैं, उन स्टेटमेंट का पाकिस्तान की सियासत और आने वाले दिनों में पाकिस्तान की मौशियत के ऊपर क्या असरात मुरतब होंगे। और इसके साथ बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो मुसलसल ईद के बाद एक एहतजाजी तहरीक शुरू करने की तैयारी कर रही है, अनाउंसमेंट कर रही है, लेकिन उसका इन्हिसार सारा जमीयत उलमा इस्लाम के ऊपर है और वो तवक्को ये कर रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान को कायल करके अपोजिशन अलायंस में शामिल करवा लिया जाएगा। क्या इस बात की इम्कानात हैं कि मौलाना फजल रहमान ईद के बाद अपोजिशन अलायंस का हिस्सा बन जाए? और इसके साथ बात करेंगे कि 9 रोज़ गुजरने के बाद बिलाखिर वफाकी काबीना में जो तोसी हुई थी उसके अब कलमदान बाज़ाब्ता तौर के ऊपर तफवीज़ हो गए हैं, लेकिन ये जो सारे कलमदान तफवीज़ हुए हैं, इसके नतीजे में कौमी ख़जाने के ऊपर क्या मज़ीद बोझ पड़ेगा? इन वज़रा को जो नए टास्क दिए गए हैं वो किस तरीके से डिलीवर करेंगे और क्या आने वाले दिनों में भी इन वज़रा के मबैन भी कोई खींचातानी होने जा रही है? इसके ऊपर भी बात करेंगे और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान की मौशियत ने किस तरीके से बेहतरी का सफ़र शुरू किया और इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज़ ने क्या ऑब्जर्वेशन दी है पाकिस्तान की मौशियत के बारे में। तो इन इशूज़ पर बात करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ होंगे सीनियर तज्ज़िया के असद साहब, जबकि स्काइप पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं वकील बानी PTI फैसल चौधरी साहब। चौधरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। चौधरी साहब, बाकी सूरत हाल पे तो आपसे बातचीत करेंगे, लेकिन मैं थोड़ा जानना चाहूँगा पार्टी के अंदर चल क्या रहा है? इल्ज़ामात हैं कि थमने का नाम नहीं लेते, माली बेज़ाब्तियों के हवाले से नए इंकिशाफात आ रहे हैं, उसके से हटकर आपकी अपनी जो पार्टी के लिए बानी PTI के लिए, उसके साथ बुशरा बीबी के लिए खिदमात है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन रिसेंटली वहाँ पर जिस तरीके के साथ जेल में जिस तरीके से उन्होंने अदम तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया आपके ऊपर, वो भी बड़ा शॉकिंग है। ये पार्टी के अंदर चल क्या रहा है? बाहर के मामला तो जब तय होंगे, पार्टी खुद कब सिंक्रोनाइज हो पाएगी? देखिए भट्टी साहब, पार्टी ने तो सिंक्रोनाइज होना, इमरान खान साहब की रिहाई तो उसके बगैर मुमकिन नहीं है। बाकी तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो मेरी ज़ात के ऊपर नहीं है, या तो फिर किसी और लीगल कमेटी में से किसी को ट्रस्ट कर देते हैं ना, तो किसी को नहीं किया। खैर वो उसको छोड़ें, ये कोई इतना इम्पोर्टेंट मसला भी नहीं है। देखें, जो हमसे बन पाया हमने किया, अगर कोई और कर सकता है तो बहुत मैं चाहता हूँ कि जो भी आए वो जेल में हैं, बुशरा बीबी भी हैं और खान साहब भी हैं, जो फैसिलिटीज़ हो सकती हैं, जो कर सकते हैं करनी चाहिए। ये कोई अना का मसला तो नहीं होता। और हम तो इमरान खान साहब के वर्कर भी हैं, उनके अकीदतमंद भी हैं, हमें उनसे मोहब्बत है। हम चाहते हैं कि वो जेल के अंदर जितना सहूलत हो सके वो रहे। बल्कि मेरा तो एक ही मतमा नज़र है कि वो किस तरह कब बाहर आएँ और किस तरह से बाहर उनको लाया जा सके। ये इम्पोर्टेंट है। बाकी हमारे हाज़िर सर्विस और साबिक लीडरशिप की लड़ाइयों में कुछ हम भी लपेटे में आ जाते हैं। लेकिन उनको मैंने हमेशा यही कहा कि देखें, बात ये है कि आप सबको ये समझने की ज़रूरत ये है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर हैं तो आपकी पॉलिटिक्स कोई नहीं है। आपकी पॉलिटिक्स तभी होगी जब खान साहब बाहर होंगे, और खान साहब के आने से बहुत सारे लोग जो हम जैसे वर्कर हैं वो मजबूत होंगे। कुछ लोग समझते होंगे शायद खान साहब के बाहर आने से वो कमज़ोर होंगे, लेकिन वो उनकी कोई ऐसी इम्पोर्टेंस नहीं है। तो खान साहब के बाहर आने के लिए सबको मिलजुल के काम करना चाहिए। ये आपस की छोटी-छोटी बातें, मैं कितना एक आम आदमी हूँ कि जिसके लिए जो ये पॉलिटिकल कमेटी या पॉलिटिकल जो लीडरशिप है वो टाइम ज़ाया करे, उनको चाहिए खान साहब की रिहाई पे फ़ोकस करें। मेरा तो, मुझे खान साहब कहेंगे कल ना आना तो मैं नहीं आऊँगा, और मेरा बुरा मानने वाली बात भी कोई नहीं है। ठीक, मैं जो कुछ भी हूँ, जो भी मेरी पहचान है, उन्हीं की दी हुई है बिल्कुल और ठीक, उन्हीं की मेहरबानी है। बिल्कुल ठीक। तो चौधरी इसमें साहब, कौन-सा गिले वाली बात है? बिल्कुल ठीक है, चलें, लेकिन जहाँ पर एक आप अच्छे अंदाज से उनके मुख्तलिफ मुकदमात की रहनुमाई करते रहे, वहीं पर आपकी वैसे भी पोलिटिकली और आपके जो कनेक्शन हैं वो भी बड़े स्ट्रॉन्ग तस्वुर किए जाते हैं। यही वजह है कि कुछ इतलात है कि आपने बुशरा बीबी को जेल के अंदर रहते हुए भी काफ़ी अपनी एफर्ट्स के जरिए से उनको काफ़ी सहूलियात दिलवाई। क्या ये दुरुस्त है?
देखिए वो जितना भी खिदमत हो सके बंदे को करनी चाहिए। ज़ाहिर है मैं एडवोकेट जनरल रहा हूँ पंजाब में। लोग मेरे साथ हमने उनको डिफेंड किया हुआ है, कुछ मुँह मुलाज़ा करते हैं, हम फिर ज़िम्मेदार लोग हैं, पुराने सियासी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे ज़ाती ताल्लुकात भी होते हैं और ज़ाहिर है पटवार के जेलम से ताल्लुक़ रखना हो तो बहुत सारी आपको फैसिलिटीज़ भी हो जाती हैं, तो ये चीज़ें होती रहती हैं। अब ज़ाहिर है अगर वो अंदर हैं और कुछ अगर कुछ छोटा-मोटा मैं कर सकता हूँ, तो मैं क्यों नहीं करूँगा? मैं ज़ाहिर है करूँगा, कोई और करना सकता है तो वो भी ज़रूर करे। आजकल पार्टी इल्ज़ामात की जद में है। अब रिसेंटली शेर अफजल मरवत साहब ने कहा, इफ्तिखार घुमन साहब जिनका ताल्लुक फैसलाबाद से है, उनके हवाले से उन्होंने बताया कि पार्टी को 20 करोड़ रुपए का कर्ज भी उन्होंने दिया हुआ है। ज़मान पार्क और बनी गाला के मामलात भी वो चलाते रहे हैं, उसके बावजूद उनको टिकट नहीं दी गई। फवाद चौधरी साहब ने भी मुतअद्दिद मरतबा इस पॉइंट को हाईलाइट किया कि पार्टी के जो फंड्स हैं उनका ऑडिट होना चाहिए। ये जो सारे कंसर्न हैं, क्या कभी आपने बानी पीटीआई के साथ डिस्कस किए या किसी और ने डिस्कस किए हों, और बानी पीटीआई ने आपने इन मसाइल को आपके वाले से कुछ मशावरत की हो, ये इसके ऊपर वो क्या सोच रखते हैं, कुछ इस पे आप हमें ब्रीफ कर सकें? भट्टी साहब, जब आप इमरान खान से बात करें तो ये पेटी अफेयर्स नहीं आते वहाँ पे डिस्कशन में। देखिए वो जेल में हैं और उनसे वही पॉलिटिक्स में डिस्कस करता पार्टी हूँ से जो इनसे बड़ी डैमेज हो रही है, पार्टी का जो एक वकार है, तो सर वो क्रेडिबिलिटी है, पार्टी के जो डैमेज हो रही करते है। धरते हैं वो देखेंगे ना जी। मैं उसमें मेरी इमरान खान साहब के साथ जो अपना रिलेशन है वो डिफरेंट है। मेरा उनके पार्टी में क्या हो रहा है या पार्टी में क्या होता है, दैट इज नॉट माई फोकस, इज नेवर बीन माई फोकस। लोगों को होता होगा प्रॉब्लम, मेरा तो फोकस है कि इमरान खान साहब को मैंने जितने भी उनके मैसेज अंदर वो मीडिया रिपोर्टिंग नहीं होती, उनके ऊपर अनअनाउंस सेंसरशिप है। तो वो मुझे जो कहते हैं मैं बाहर उन्हीं के लफ्जों में आके दोहरा देता हूँ और वही मैं आपके सामने भी आपके साथ प्रोग्रामों में भी बड़ा मैं उसी तरह उस टोन और टैनर में बात करता हूँ जिस तरह से वो करते हैं ताकि लोगों को मैसेज सही पहुंचे और यही मेरा फर्ज है। बिल्कुल ठीक। जो साहब हमारे साथ रहिएगा, मैं क्लास साहब को ज़रा गुफ्तगू में शरीक करता हूँ। क्लास साहब, हर हफ्ते कोई हफ्ता ऐसा नहीं गुजरता जिससे मुतल्लिक पार्टी के हवाले से नए इंकशाफात ना होते हों। शेर अफजल मरवत साहब आपके प्रोग्राम में थे, वहाँ पर भी बात की, और भी लोग बातें कर रहे होते हैं। आपके मुताबिक इन हालात के अंदर जब पार्टी पहले बहुत से मुश्किलात से दुचार है, जो मुख्तलिफ हवालों से नए इंकशाफात, पार्टी के अंदर बेज़ाब्तियों के हवाले से मामलात, उसके साथ किसको टिकट क्यों नहीं दिया, उसके साथ कौन ज़मान पार, कौन बनी गाला के मामलात चलाता रहे, इस हालात के अंदर जो मामलात सामने आ रहे हैं और पार्टी के अंदर बानी पीटीआई के कुछ अपने ही अरकान के ऊपर उनका या उनकी अहलिया का अदम एतमाद, क्या इस हालात के अंदर उनके लिए जो पहले मुश्किल फेज़ में है, तो पार्टी खुद भी इससे डैमेज हो रही है इन हालात में? अभी आपने जिक्र किया, रात शेर अफजल मरवत हमारे साथ प्रोग्राम में थे, वहाँ से जो गुफ्तगू हुई है, जो उनकी बातों से लगे, कभी वो भी खान साहब के बड़े करीब थे जी। बल्कि ये कहा जाता था कि शायद पार्टी में इमरान खान साहब के बाद कोई पॉपुलर हैं या कोई मेन क्राउड पुलर हैं या कोई लोग या नौजवान जिनके साथ रिलेट करते हैं शेर अफजल खान मरवत के साथ करते हैं। एक दफ़ा उनको निकाला भी गया, खान साहब ने फिर भी बुला लिया, फिर निकाला, फिर बुलाया, अब तीसरी दफ़ा उनको निकाला गया है। उनकी गुफ्तगू से जो मुझे लगता है वो ये लगता है कि खान साहब अपने ये घोड़े जो है ना, मतलब सियासी घोड़े हों, कानूनी हूँ, अदरवाइज जो भी हूँ, पर्सनल हूँ, उनको वो चेंज करते रहते हैं आफ्टर 2-3-4 मंथ्स। अब इसमें मुझे नहीं पता कि उनको, हालांकि खान साहब को इनसिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है भाई, आप तो अपनी पार्टी, आपकी वजह से पार्टी, आपका वोट बैंक है, आपको तो कोई चैलेंज नहीं कर सकता। लेकिन सम टाइम ये फील होता है कि कुछ लोग जाते हैं, वो खान साहब के कान भरते हैं, क्योंकि वही वाली बात जो अभी फैसल भाई भी कह रहे थे कि जो बंदा जेल में बैठा है उसकी बड़ी लिमिटेड उसकी एक्सेस होती है, उसको मखसूस लोग मिल रहे होते हैं। अगर मखसूस लोग भी कार्टलाइजेशन करके, जैसे होता है आपस में तय करके हमने खान साहब को ये बताना है फलां ABCD के खिलाफ, तो डेफिनेटली जो जेल में बंदा बैठा हुआ है, लीडर की अपनी पॉलिटिकल विजडम कहाँ जाएगी? मैं वही, इंसान भी तो है ना, इंसान होने का मार्जिन भी तो उनको देना पड़ता है ना। अब हुआ क्या है, मैं नहीं फैसल की अगर मैं आपको बात बताऊँ, पहले अगर कुछ लोगों ने कान भरे उनके खिलाफ, शेर अफजल मरवत के खिलाफ, देखें जी कोई एजेंसियों का बंदा है, वो जी वो किसी की सुनता नहीं है, मानता नहीं है, या उसमें नहीं आता, उसके डिसिप्लिन में नहीं आता पार्टी के, विच आई थिंक वो पार्टी के डिसिप्लिन में नहीं आता था, तो इसलिए उसने 4-5 बंदे निकाल लिए ना, जिसकी वजह से वो जल्दी उसमें आया। अब पहले उन्होंने उनको साइड लाइन पे कराया, उन्होंने 2-3 लोगों के रात नाम लिए हैं, उन्होंने अलीमा खान साहबा का कहा है, बुशरा साहबा का कहा है कि वो खान साहब के ब्याह पे फैसले लेते हैं, गलत लेते हैं, चीजें करते हैं, कान भरे जाते हैं उनका खान साहब के। पार्टी अगर आपने चलानी है, बुशरा साहबा ने चलानी है, बिकॉज शी हैपेंस टू द स्पाउस ऑफ, अभी तक तो वही चला रही है। नहीं, वही कह रहा हूं, अगर उन्होंने चलानी है, फैसले वो कर रहे हैं ना, मतलब है कि आपने उनको, मशल को भी आपने हटाना है, शेर अफजल को भी आपने हटाना है, फिर फैसल चौधरी साहब को भी आपने हटाना है, और सब पे आपने डाउट्स क्रिएट करके 4 नए तर्जमान पैदा कर देने। पार्टी ऐसे चलती हैं, मतलब इस तरीके से लोग जो आपके साथ खड़े होते हैं, आप उन लोगों को ये रिवार्ड दे रहे होते, एक टैग कर दें,
کہ یہ دیکھیں جی ان کے ایجنسیوں کے ساتھ ملا ہوا ہے, یہ فلاں کے ساتھ ملتا ہے, یہ فلاں کے اشارے پہ بات چیت کر رہے ہیں. اس طریقے سے جو بات سوال آپ کا تھا, آپ ڈیمیج کریں کہ پارٹی لیڈر کو اس کو ہر قسم لوگوں کو رکھنا پڑتا ہے, چلانا پڑتا ہے. دیٹس دا ریزن یو آر اے لیڈر. اور جو 4-5 جن کو میڈیا نہیں جانتا, میں نہیں جانتا, میں معذرت کے ساتھ میں کو اپنی ایروگینس نہیں دکھا رہا واقعی, کیونکہ بہت سارے نئے لوگ ہیں. بالکل ایسا یہ سمجھداری ہے. اور پھر اس کے بعد علیمہ خان صاحب آئیں گی, وہ رگڑ دیں گی لوگوں کو, پھر بشرا صاحب آئے وہ لتاڑ دیں گی. وہ بھئی یہ کسی کا غلام تو نہیں ہے, کوئی نوکر تو نہیں ہے, کوئی پارٹی کا اگر آپ سمپتھائز ہیں, آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, مشکل دیکھتے ہیں یہ پارٹی ایگزیکٹلی پارٹی لیڈرز کا بھی امتحان ہے, وہ اس صورتحال سے اپنے وقار کا کیسے خیال رکھتے ہیں, اپنی رسپیکٹ کا کیسے ریلائز کراتے ہیں خان صاحب کو, اور خان صاحب کی پولیٹیکل وزڈم کیسے پریویل کرتی ہے. میں تھوڑا سا آگے بڑھتا ہوں. چوہے صاحب, آپ قانونی محاذ کے اوپر سٹرگل کر رہے ہیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے, دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی پس پردہ دوبارہ آج کل بات چیت کا سلسلہ جاری ہے, اور جنید اکبر صاحب نے کہا ہے جی کہ میں اسے ڈینائی نہیں کرتا کہ کوئی بات چیت نہیں چلی اور بات چیت ہونی چاہیے. آپ جو ایفرٹس کر رہے ہیں, آپ کے مطابق قانونی محاذ کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیک ڈور رابطے بھی ضروری ہیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے یا ان کی مشکلات کم کرنے کے لیے؟ دیکھیے, میرا خیال میں جنید اکبر خان کی جو معلومات ہے وہ درست نہیں ہے. اچھا. کیونکہ اس وقت بیک ڈور چینل کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. ان کی کچھ اور بھی لوگ ہیں جو کہ ٹی وی پہ آ کے یہ بات کہتے ہیں. یہ بات کہیں جو لاسٹ میٹنگ ہوئی ہے, میں نے گور خان سے بھی چیک کیا اور عمران خان صاحب نے بھی مجھے بتایا کہ کوئی ایک ہی میٹنگ ہوئی تھی, اس کے بعد کوئی میٹنگ نہیں ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ کی, وہ کمیٹی میں. اور ان کی میٹنگ اگر ہوں گی علی امین صاحب سے ہوں گی, کیونکہ وہی پوائنٹ آف کانٹیکٹ ہیں, اور علی امین صاحب نے بھی ابھی تک کوئی کنفرمیشن نہیں دی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ رابطہ ہونا ایک علیحدہ بات ہے, ٹاکس ہونا ایک علیحدہ بات ہے. ظاہر اسٹیبلشمنٹ کا ایک ہمارے ایگزیکٹو ہیڈ کے ساتھ, صوبے کے ایگزیکٹو ہیڈ کے ساتھ رابطہ تو دن رات کا, اور اسپیشلی جب ٹیررزم اور ویسٹرن بارڈر میں کے پی کی ایک اپنی سگنیفیکینس ہے, بڑی امپورٹنس ہے ڈیفینس کے لحاظ سے بھی, اور ٹریڈ کے لحاظ سے بھی, اکانومی کے لحاظ سے بھی, ہر لحاظ سے. تو اصل میں جو بھٹی صاحب ایشو یہ ہے, دیکھیں عمران خان صاحب 3 طریقے سے باہر نکل سکتے ہیں, ٹھیک, اور چوتھا طریقہ میری نظر میں ہے نہیں. ٹھیک. اب جب تک لوکل اپوزیشن الائنس نہیں ہوگا, دیکھیں عمران خان صاحب جیل میں ہیں, وہ بالکل بہادری سے جیل کاٹ رہے ہیں, وہ لڑ رہے ہیں, جھکتے بھی نہیں ہیں, وہ ڈیل پہ بھی تیار بھی نہیں ہے. بالکل یہ باتیں 100 نہیں 1000% ٹھیک ہے, میں ان کی گواہی دیتا ہوں. لیکن ان کا باہر آنا پالیٹکس میں ریلیونس کے لیے, اگر وہ ڈے ٹو ڈے جس طرح سے وہ ریلیونٹ ہیں, یہ ان کا ایک کریڈٹ ہے عمران خان کا, کہ وہ جیل میں بیٹھ کے بھی اتنے ریلیونٹ, اتنے ڈسکس ہوتے ہیں کہ ہر شو سٹارٹ ان سے ہوتا ہے, ختم ان پہ ہوتا ہے. لیکن پریکٹیکل پالیٹکس کے لیے تو ان کا جیل سے باہر نکلنا ضروری ہے نا. تو اس کے لیے مولانا صاحب کے کوئی تحفظات تھے, میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. وہ تحفظات کو میٹنگز ہوئیں 3-4 جنرل سیکرٹری صاحب کی بھی اور چیئرمین کی بھی, وہ ایڈریس نہیں ہو سکے. اب مولانا صاحب جب تک اس اتحاد میں نہیں آتے, تو اس اتحاد کا پولیٹیکلی افیکٹو ہونا مشکل ہے. بالکل ایسے. لاسٹ میں تھوڑا سا آپ سے جاننا چاہوں گا, یہ لوکل فیکٹر تو ڈیفائن کر دیا آپ نے, اب انٹرنیشنل پریشر کے حوالے سے وہ فیکٹر ہو سکتا بھی کارگر ثابت, چونکہ جو بھی کویسچن ہوتا ہے امریکی انتظامیہ کے کسی بھی ترجمان سے, تو وہاں سے تو جو پاکستان کے حوالے سے بات چیت اور جن خیالات کا اظہار کیا جا رہا ہے, وہ پریشر بھی نہیں لگتا کہ آپ کی تمام تر کاوشوں کے باوجود وہ کوئی ڈیولپ ہو پائے گا. دیکھیں وہ پریشر اب اگر آئے گا بھی تو وہ ارینجمنٹ ہی ہو سکتا ہے نا. اب وہ پریشر آؤٹ رائٹلی تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ وہ کہیں کہ ظاہر فیصلے تو ادھر ہونے ہیں, جو بھی فیصلے ہونے ہیں, یہ کوئی اتنا ہی ہو سکتا ہے نا کہ ٹھیک ہے جی آپ بات کریں, آپ پولیٹیکل عدم استحکام ہے, ایک ٹویٹ ایک سٹیٹمنٹ تو آئی نہیں, تو امپیکٹ کیسے آئے گا اس کا؟ میں وہ عرض کر رہا ہوں کہ فار لیٹ سپوز کہ آ بھی جاتی ہے تو ارینجمنٹ ہی ہوگا نا سر یہاں پہ. ٹھیک, اس کی کوئی میکنزم نہیں بنے گا نا ان کی طرف سے جو بات آئی ہے, بالکل ٹھیک, that should be addressed. بالکل ٹھیک. دیکھتے ہیں گورنمنٹ اس کو کب ایڈریس کرتی ہے. آپ نے وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ. تاہم ایک بات تو واضح, اگرچہ حکومت تو کلیم کر رہی ہے کہ ان کی معاشی سمت درست ہو چکی ہے اور بہت پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, اور دوسری جانب جو انٹرنیشنل پریشر کا ایک ایڈوانٹیج حاصل ہو سکتا تھا پی ٹی آئی کو, وہ بھی ٹرمپ انتظامیہ نے مکمل طور پر وقتی طور کے پر تو ختم کر دیا ہے. ناظرین یہاں پر ایک بریک لیں گے, اور بریک کے بعد بات کریں گے کہ جو امریکی انتظامیہ کا اس وقت جو رسپانس ہے پاکستان کی طرف, وہ پاکستان کے لیے آنے والے دنوں میں کیا اس کا امپیکٹ ہوگا, اور کیا پی ٹی آئی کی ابھی بھی کوئی امید وابستہ ہے کہ امریکہ سے کوئی ان کو کوئی تازہ یا ٹھنڈی ہوا کا جھونکا مل سکے. بریک لیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अमेरिका से बहुत उम्मीदें वाबस्ता थी कि डोनाल्ड ट्रंप आएंगे, एक ट्वीट होगी, पाकिस्तानी हुकूमत पर प्रेशर आएगा और फिर किसी न किसी दिन अडयाला जेल के दरवाजे खुलते हुए दिखाई देंगे। लेकिन ये माजरा कुछ ऐसा दिखाई नहीं दे रहा। अमरीकी सदर ने भी कांग्रेस के खिताब के दौरान जिस तरीके से पाकिस्तान के बारे में अपने जज्बात का इजहार किया, कहा यह जाता है कि अमरीकी सदर शुक्रिया के अल्फाज बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, बिलखुसूस किसी मुल्क के लिए, लेकिन उन्होंने पाकिस्तान की काविशों को, पाकिस्तान की कुर्बानियों को जिस तरीके से सराहा वो दुनिया भर ने सुना। लेकिन उसके साथ साथ अब अमेरिका के अंदर जहाँ कहीं भी अमेरिकी इंतजामिया के किसी भी अहदेदार से, तर्जमान से सवाल होता है, बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, बानी PTI के हवाले से, तो आगे जवाब कैसे, किस अंदाज में दिया जाता है, ज़रा ये मुलाहजा कीजिए। Is the president aware that the most popular leader of Pakistan, Imran Khan, has been in jail now for last 3 years and lots of atrocities has happened? But is the president at all interested in paying a little attention to Pakistan? The president announced the arrest of an ISIS-K operative and planner responsible for the deaths, as I mentioned earlier today, of the 13 brave American service members and over 106 Afghans at Abbey Gate, that he is now in custody. And we extend our gratitude to the government of Pakistan. We do, for their partnership in bringing Mohammed Sharifullah to justice. Regarding Pakistan and the nature of our relationship, we have a common interest, obviously, in fighting terrorism. जी नाज़रीन, आपने सुना क्लास साहब, आपने भी ये गुफ्तगू सुनी। सवाल हुआ था बानी PTI से मुतल्लिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, लेकिन जो जवाब मिला, उन्होंने वो तमाम तरकाविशें गिनवा दी जो पाकिस्तान की रिसेंटली डोनाल्ड ट्रंप ने जिनको अप्रिशिएट किया। उन्होंने अगेन यहाँ पे भी कहा कि हम पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं। दो एंगल पे इस हवाले से मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। पहला वो फैक्टर जो अभी रिसेंटली अभी हमारे डिस्कशन में फैसल चौधरी साहब ने पॉइंट आउट किया। 3 उन्होंने कहा जी वो पॉइंट्स फैक्टर हो सकते हैं जिससे बानी PTI रिहा हो सकते हैं। दूसरा फैक्टर था इंटरनेशनल प्रेशर, और इंटरनेशनल प्रेशर के हवाले से PTI की सारी उम्मीदें जो वाबस्ता थी वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ थी, अमेरिका के साथ थी। वहाँ लॉबिंग की गई, फंडिंग की गई, खतूत लिखे गए। लेकिन उसके बाद अब ये रिस्पॉन्स आ रहा है, जो डोनाल्ड ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन का जो रिस्पॉन्स आ रहा है पॉलिटिकल सिनेरियो के अंदर, जो हुकूमत के लिए टफ टाइम को बन सकता था, वो कोई बनता हुआ दिखाई देता है, या इन हालात के अंदर PTI की तवक्कुआत पर वो अमेरिकन पूरे उतर सकते हैं? मैं चाहता था उस वक्त जब आप ये बात कर रहे थे ये फैसल चौधरी साहब जी, तो मैं वो चुप रहा। मैं शायद आपके सेगमेंट का टाइम थोड़ा है, इन पे मैं बात करना चाह रहा था। अच्छा हुआ कि आपने मुझसे सवाल किया। एक लोकल प्रेशर और एक इंटरनेशनल, दैट्स अ ब्यूटीफुल सब्जेक्ट। वो थोड़ी सी बात करके फैसल जो है ना थोड़ा सा वो रुक गए जी। एक मैं आता हूँ इस पे पहले, एक जो छोटा सा भ्रम था ना, एक झाका जी जी, एक अनसीन का खौफ कि किसी वक्त ट्रंप साहब ट्वीट कर देंगे, किसी वक्त एडमिनिस्ट्रेशन में से कोई बंदा कोई ट्वीट का ही बहुत खौफ था जी, वही खौफ था, या कोई कुछ कह देगा, ट्रंप साहब खुद कुछ कह देंगे, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन का कुछ कह देगा। वो अल्लाह के फजल से जिन्होंने सवाल किया वो राह साहब बरम भी उन्होंने ख़त्म कर दिया कि जनाब के वहाँ से भी जवाब हो गया। जो थोड़ी सी उम्मीदें थी PTI को थी या हुकूमत पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट को, कुछ साइकोलॉजिकल दबाव फील होता भी था, अनईजीनेस के, पता नहीं किस वक्त ट्रंप साहब कर गुजरे, और ज़ेलेंस्की के बाद वो ज़्यादा डर गए थे सारे, किसी वक्त कुछ कर देंगे। वो अल्लाह के फजल से जिसने सवाल किया उसने वो खौफ तो वो सारा उस साइड पे कर दिया। नंबर 1 वो सब ने सुन लिया। नंबर 2 मैं अगर बात करना चाहता हूँ लोकल प्रेशर और इंटरनेशनल प्रेशर में, आज तक कौन सा ऐसा लोकल प्रेशर है? मैं फैसल से उस वक्त, क्योंकि आपका प्रोग्राम का टाइम नहीं था, अदरवाइज वी माइट हैव आस्क्ड हिम कि पाकिस्तान की कोई 78 कुछ 77 साल हिस्ट्री में कौन सा लोकल प्रेशर था कि जिसकी वजह से कोई जेल में बैठा लीडर छूट गया? कोई प्रेशर नहीं। यहाँ पे जब आते हैं गंडापुर साहब आते हैं, बेगम साहब आते हैं, जो आते हैं वो क्या कह के आते हैं? हमारे जनाजे पढ़ लेना, हम वापस नहीं आएंगे। हमने वो सर पे कफन बांध लिए, हमने लाठियाँ उठा लिए, गन्ने तोपे उठा लिए। बेचारे वो जितने भी इस दफ़ा लेकर आए लोगों को 10-12 हज़ार, उनके पास ना खाने को था, ना पीने को था, ना रहने को था, मतलब ठंड भी थी, सर्दी भी थी। वजह क्या थी? ताकि लोग यहाँ पे ये भड़का के उनको आप यहाँ पे बैलेंस पैदा करें। मौलाना साहब जो हैं अपनी ये क्रेडिबिलिटी क्यों ख़राब करेंगे? वो PTI के वर्कर के साथ जो लेकर आते हैं, जो वैलेंट जिसको ये करके आते हैं, बेचारे को भूखा प्यासा लेकर आते हैं, लड़ाई झगड़ा को उसका करा के, उसके सोने का पता नहीं है, उसके पानी का पता नहीं है, उसके नहाने का, उसके टॉयलेट्स का 100 ज़रूरियात होती हैं। बिल्कुल आप उनको सिंपली लाते हैं और उनको आके छोड़ देते हैं इस्लामाबाद में। मौलाना साहब तो ये काम नहीं करते। सो मौलाना साहब कल को अपना वर्कर जो है वो PTI के वर्कर के साथ क्यों खड़ा करेगा? नंबर 1, जब हुकूमत की या एस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई बराह रास्त इमरान खान साहब और उनके वर्कर की एक वायलेंट किस्म की लड़ाई चल रही है, इस लड़ाई का बोझ वो क्यों अपने ऊपर ले लेंगे? ये कॉमन सेंस की बात है, वो क्यों करेंगे?
उनको क्या मिलने वाला है, क्योंकि उनकी लड़ाई तो इनसे है, KPK में इनसे वोट बैंक। मौलाना साहब को किसने वोट बैंक खाया? इमरान खान साहब ने वो खाया ना सारे का सारा। 10 साल पहले इन्होंने उनको वॉश आउट कर बिल्कुल ऐसा है। सो मौलाना साहब का डायरेक्ट क्लाइस जो है इमरान खान साहब से बनता है, और उन्होंने मुतालबा भी कर चुके हैं कि वहाँ पे आप कुछ ऑडिट करवाएं, कुछ हमसे हाँ बातचीत एक करें। चीज़ पे मौलाना साहब इनके साथ मिल सकते हैं, इनके पास देने को एक चीज़ है, देने को तैयार हैं ये वजारत आला दे दें, अली अमीन की जगह उनको दे दें, उनका वजीर आला बना दें, हाँ फिर वो मौलाना साहब आ जाएंगे इनके साथ। आपने अपना वजीर आला भी रखना है, वजारतें भी रखनी है, आपने अपना सारा कुछ रखने के बाद मौलाना को कहें मौलाना साहब अपने बंदे निकालें, सड़कों पे हंगामे करते हैं, कोई यहाँ पे हम मतलब जनाजे पढ़ते हैं और कोई उसके बाद कोई कफन पहन लेते हैं, आप आए। मौलाना क्यों आएगा? मौलाना आपका दबाव इस्तेमाल करेंगे और अब तक वही कर रहे हैं। मौलाना साहब इमरान खान साहब का दबाव यूज करके बेहतर डील हुकूमत से ले लेते हैं, हर दफा अपना काम करवा लेते हैं। सो मौलाना साहब इनको इस्तेमाल करेंगे, ये नहीं कर सकते उनको, ना वो इनके हाथ होंगे। बिल्कुल ठीक। तो आपके पास एक कैपेसिटी नहीं है, पता नहीं किसने इनको बता दिया कि लोकल प्रेशर। अब मैं इंटरनेशनल प्रेशर पे आ जाऊं जरा। इंटरनेशनल प्रेशर, ये दो चीजों में ये काम किया है पाकिस्तान में। पहले ठीक, एक उन्होंने नवाज शरीफ साहब के दौर में किया, एक बेनजीर भुट्टो साहब के दौर में। दोनों टाइम बड़े पावरफुल गारंटर्स थे। क्या इमरान खान के पास वो गारंटर्स हैं जो नवाज शरीफ साहब और बेनजीर भुट्टो साहब के ढूंढने पड़ेंगे? मतलब मिट्टी सुहा कहाँ से ढूंढेगा? खान साहब की किसी से बनाई थी उन्होंने? इस सऊदी से वो लड़े हुए थे जो पाकिस्तान को मजबूर कर सकते थे जी। वो मेन तो वो गारंटी देते होते हैं, उन्होंने नवाज शरीफ साहब की दी थी और फिर मजबूर हो गए थे। सऊदी को अब ना नहीं कर सकते। चाइनीज उनके साथ भी आपने उनके साथ बना के रखी? नहीं बना के रखी। चाइनीज कहते पाकिस्तान को, पाकिस्तान कहता यस इनकी हम नहीं टाल सकते। अमेरिकन, तीसरा मुल्क अमेरिका था जो आपको वहां से कॉल्स आना बंद हो गई थी। आपने क्या काम किया? आपने उसामा बिन लादेन को यहाँ पे कहा शहीद है। आपने जब वहां पे तालिबान ने वहां से निकले हुए उनकी इवैक्यूएशन हुई अमेरिकन की और उनकी बम्बिंग हुई, जो अभी उन्होंने गिरफ्तार किया, जब लोग मर रहे थे, सब कुछ हो रहा था, उनका अमेरिकन मर रहे, वहाँ पे अखवान 160 बेचारे उनकी हुई, उनको जख्मी हुए या कैजुअल्टीज हुई। आप वो सब मुबारकबादें दे रहे थे तालिबान को, अमेरिका के। आप वाशिंगटन पोस्ट में आर्टिकल लिख रहे थे। दुनिया के वो 3 मुल्क, अच्छा यूरोपीय यूनियन चले, वो बहुत बड़ा मुल्क है, $1 बिलियन की हमें वो देते हैं ना, मतलब अगर स्टेटस देते हैं उसको G+ का, वो भी दबाव डाल सकते थे। उन्होंने यूक्रेन पे लिखा कि हमें वहां पे ये सिक्योरिटी काउंसिल में सपोर्ट दें। आपने कहा हम गुलाम थोड़े हैं। आपने लेटर लहरा दिया उनका। कोई दुनिया में प्राइम मिनिस्टर करता है? यूरोपियन यूनियन का लेटर है, आपने लहरा दिया, साथ में बड़ा भी मारी, हम गुलाम थोड़े हैं। तो इनकी गारंटी कौन दे? इनके लिए कौन लड़ने आए? मुझे बताएं। उनके लिए क्या काम हुआ था? नहीं, कोई ढूंढने में नहीं मिलना। तुर्की ने कभी नाम लिया? अभी आए हुए थे वहां पे तुर्क सदर, बड़ी दोस्ती थी आपके साथ, कभी उन्होंने कहा? क्योंकि उन्हें पता है कि आपके इंटरनल मामला जी बिल्कुल। लास्टली आपकी गारंटी कौन दे? आपकी गारंटी कोई दे भी दे तो क्या जो गारंटी में चीजें तय होंगी आप पूरी करेंगे? लास्टली जी कि नवाज शरीफ साहब की दी थी उन्होंने अमेरिकन और सऊदीज ने। बेनजीर भुट्टो की जो डील करवाई थी, अगर आपको याद हो, कंडोलीजा राइस ने अपनी किताब में पूरा चैप्टर लिखा है। उस वक्त कंडोलीजा राइस जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थी जॉर्ज बुश की, ये उन्होंने और मार्क रायल ग्रांट जो थे इसके हाई कमिश्नर थे उसके ब्रिटेन के पाकिस्तान में, मतलब यूके और अमेरिकन ने बैठ के डील तैयार करके मुशर्रफ के साथ बेनजीर भुट्टो की गारंटीज उन्होंने दी थी, मुशर्रफ की गारंटीज बेनजीर को उन्होंने दी थी। खान साहब की कौन गारंटी दे? बिल्कुल ठीक। अखिल इंटरनेशनल भी प्रेशर आएगा, भाई कौन देगा प्रेशर? आपको किसी के साथ आपने बना के रखी, आप तो ये पूछते थे यार कोई बाजते नहीं क्या, मैं कल ही काफी हूँ, कोई बाजते नहीं क्या जैसे लड़े। और इसको फैसिनेट करके टीवी शोज में, हमारे में नाम नहीं लेना चाहता, जिनको खान साहब बुलाते होते थे, वो टीवी शोज में वो बकायदा बीपर पे कहते थे कि खान साहब ने पूछा है कोई बातचीत नहीं क्या, मैं कल ही काफी है। बिल्कुल ठीक। तो कल काफी है तो अकेले ही काफी है। अभी यही लग रहा है कि यहाँ आप अकेले ही हैं और इंटरनेशनल फैक्टर और लोकल फैक्टर क्या रोल प्ले कर सकते हैं? क्लासेस साथ तफसील के साथ एक्सप्लेन किया। तो जरूरत इस चीज़ की है कि फिल वक्त बानी PTI की रिहाई के लिए जो सबसे पहला इकदाम करना चाहिए वो अपनी पार्टी के ऊपर तवज्जो देने की ज़रूरत है। जहाँ पर पार्टी रहनुमाओं की जिस तरीके से बेतौकीरी हो रही है वो सिलसिला एटलीस्ट ज़रूर रुकना चाहिए। इंटरनेशनल फैक्टर और लोकल फैक्टर तो शायद बाद में ही काम कर सके। नाज़रीन, यहाँ पर ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद बात करेंगे बिलाखिर 9 रोज़ गुजरने के बाद वफाकी काबीना के अरकान को नए कलमदान तफवीज़ कर दिए गए हैं। इसमें ताख़ीर क्यों हुई और जिन वज़रा को कलमदान तफवीज़ किए गए ये क्या किस किस्म की कारकर्दगी आने वाले दिनों में मुज़ाहरा कर पाएंगे, इसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। वफाकी काबीना के अरकान जिन्होंने 27 फरवरी को हल्फ उठाया था, 9 रोज़ गुजरने के बाद बिल आखिर उनको कलमदान तफवीज़ कर दिए। क्लास साहब, आपने हमारे गुज़श्ता हफ्ते शो में कहा था कि हम तवक्को कर रहे थे कि उसी शाम को या अगली शाम शायद नोटिफिकेशन जारी हो जाए, जैसे कि माजी की एक रवायत थी, लेकिन वो उस वक्त नोटिफिकेशन जारी ना हुए और हर गुजरते दिन के साथ सब लोगों की नज़रें जमी हुई थी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पे, कैबिनेट डिवीज़न के ऊपर, लेकिन नोटिफिकेशन थे कि जारी होने का नाम नहीं ले रहे थे। 9 रोज़ बाद बिल आखिर नोटिफिकेशन जारी हो गए हैं। कुछ वज़रा से उनके कलमदान वजारतों के ले लिए गए हैं, कुछ नए वज़रा को इसमें ऐड किया गया है। इस पूरी कैबिनेट रिशफल को जो अब नोटिफाई हो चुकी है, आप किस निगाह से देखते हैं और क्या इसके अंदर रुकावटें थी जो पिछले 9 रोज़ के दौरान
دور نہیں ہو پا رہی تھی اور یہ معاملہ کافی طول اختیار کر گیا تھا. ہم نے پچھلے ہفتے بھی کہا تھا کہ ابھی بہت ساری لابینگ ہونی ہے. پہلی لابینگ کی تھی ہمیں وزیر بناؤ, ضرورت نہیں تھی آپ کو, آپ تو کہتے تھے, اور میں ابھی آپ کو بتاؤں گا کہ ضرورت نہیں تھی. اسی میں آپ کو بہت ساری وزارتیں نظر آئیں گی جن کا نام ہی پہلی دفعہ سن رہے ہوں گے, آپ نے کریٹ کر دی ہیں. ایک سائڈ پہ آپ بند کر رہے ہیں, لوگوں کو نوکری سے نکال رہے ہیں, پی ڈبلیو ڈی والوں کو نوکری سے نکال دیا, آپ نے یوٹیلٹی سٹور والوں کو نکال دیا, اور لوگوں کو لسٹیں تیار ہو گئے پرائیویٹائزیشن کے, وزارتوں کو مرج کر رہے ہیں, اور اس کے بعد آپ نے وہاں نجکاری کمیشن کے لیے نئے نئے چیزیں دے رہے ہیں, بینک بند کیا جا رہے ہیں, مطلب سب کی ابھی میں بات دوسری سائڈ پہ چلی جائے گی. ابھی سن رہے ہیں کہ زرعی ترقیاتی بینک جو کسانوں کا اکیلا بینک ہے جو ان کو سپورٹ کرتا ہے, وہ بھی نجکاری میں ڈال دیا آپ نے. مطلب کوئی چیز اب رہنے نہیں دے رہے اس ملک کے کسانوں کے لیے, غریبوں کے لیے, جہاں سے کوئی ریلیف ملے. اب جو ہے زرعی ترقیاتی بینک بھی اس کو بھی پرائیویٹائز کریں گے, اس کے امپلائیز بھی جائیں گے. جی پیسے نہیں ہے, خرچ نہیں, حکومت کا کام نہیں ہے. حکومت کا کام یہ ہے جو آپ نے کیا ہے. میں اس پہ آتا ہوں سر. بالکل ٹھیک. تو پہلی لابنگ تھی ہمیں وزیر بنے, دوسری لابنگ تھی کہ ہمیں وزارتیں بڑی اچھی دیں, تیسری لابنگ ہوگی جناب کہ میں نے کرنا کیا ہے. اب یہ جھگڑا رہتا ہے جی, اس میں ایسی انہوں نے وہ کر دی ہیں چیزیں, چار لوگ ایک وزارت پہ بٹھا دی ہیں. انہوں نے ایک دوسرے سے لڑنے, سر پھوڑنے ہیں کہ جناب کہ میں وزیر ہوں, تو وزیر ہے, یہ مشیر ہے, یہ پارلیمنٹ سیکریٹری, کس نے کیا کرنا ہے. ابھی وزارتوں میں آپ نے وہاں پہ اس کے دفتر ڈھونڈیں گے, یہ بہت سارے لوگوں کو نکالا جائے گا وہاں پہ, وہ جوائنٹ سیکرٹری کا دفتر دے دو تو مجھے فلانے کا دے دو, سیکرٹری کا دے دو. اس کے بعد وہ پھڈے شڈے اپنی جگہ, پھر گاڑیوں پہ لڑائی ہوگی, پھر اسکارٹ پہ لڑائی ہوگی, پھر قومی اسمبلی میں کوشچن آور کا جواب کون دے گا. میں تو نہیں جاتا, میں تو وزیر ہوں. یہ مرجعنا باقی ہے بھائی صاحب, یہ میں ابھی آپ کو باقی ہیں. یس, ابھی مطلب امتحان بڑے باقی ہیں. یہ تو ابھی یہ دوسری فیز ہے یہ نا. اب میں آتا ہوں ذرا اس پہ, یہ جو وزارتیں دی گئی اس میں مزے کی چیزیں ہیں. جی بالکل. ایک تو بڑی اس میں چینجز کی گئی ہیں وزارتوں میں, جو میرا خیال وچ وینٹ اینڈ نوٹس, 4-5 بڑے وزیر جو ہیں ان کی وزارتیں تبدیل کی. میرے لیے ایک بڑی حیران کن جو اس میں چینج کی گئی ہے وہ محمد علی صاحب ہیں. جی, ان کو وہ بیسیکلی ان کی ایکسپرٹیز کیا ہے, محمد علی صاحب کی انرجی ہے. انہوں نے انرجی پہ رپورٹ لکھی تھی جس میں شہباز شریف صاحب کی فیملی کا, ان کے بچوں نے جو آئی پی پیز لگایا تھا, کچا چٹا اس میں کھولا گیا تھا کہ یہ جو سہیوال میں لگا تھا, یا انہوں نے سیف الرحمان صاحب کو ادھر اس سندھ میں لگایا گیا تھا, گدانی یا کدھر اس میں لگے تھے, جو انہوں نے پورٹ قاسم میں, سوری, جو وہ تھے آپ کے کوئلے پہ لگے تھے, جو اس میں آپ نے مطلب چوکے چھکے مارے تھے, اس کا سارا کچا چٹا کس نے کھولا تھا؟ محمد علی صاحب کی رپورٹ میں کھولا تھا. ٹھیک ہے سر. اس کو پہلے انہوں نے انرجی کے ساتھ وہ بنایا, مشیر بنایا تھا. جو ہی شہباز شریف صاحب کا ہاتھ چڑھا, اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ شہباز شریف صاحب نے کیسے ان کو بنا لیا ہے, یہ تو ان کو دیکھ تو ان کا لہو ان کا مطلب کھولتا ہوگا کہ اس بندے نے تو ہمارا کچا چٹا کھولا ہے. اس کو انہوں نے لگا دیا جناب کہ آپ جو ہے پرائیویٹائزیشن میں جائیں, جس کی ایکسپرٹیز ساری عمر کام کیا ہے انرجی سیکٹر کا. آئی پی پیز کے ساتھ انہوں نے معاہدے اب دوبارہ کروائے ہیں, ٹیرف کم کروایا ہے. اس کو اٹھا کے یہ ذرا دیکھیں, یہ ملک کو بہتر کر رہے ہیں. یہ بڑے اچھا, یہ تجربہ کار لوگ ہیں, یہ ان کے بارے میں کہتے ہیں یہ تجربہ کار ہیں. خان صاحب کا کہتے تھے وہ تجربہ کار نہیں ہے. اچھا, یہ بڑے بات. اس کے بعد آتے پرویز خٹک صاحب پہ. اب محسن نقوی صاحب بھی یہ وزارت داخلہ دیکھیں گے, وہ بھی بڑی پاورفل چیز ہے. پرویز خٹک صاحب بھی دیکھیں گے. انٹیریئر افیئر, مجھے سمجھ نہیں آتی, ایک انٹیریئر منسٹر ہیں, ایک انٹیریئر افیئرز, یہ الگ کر دیا گیا. یہ ویسے نئی چیز ہے. اچھا, ان کے پھڈے ہوں گے, یہ لکھ کے رکھ لیں کہ محسن نقوی صاحب کون سے یہ معاملات دیکھیں گے, ان کا کون سا سیکریٹری ہوگا, ان کا کون سا سیکریٹری ہوگا. ذرا مزے کی چیزیں دیکھتے ہیں سر. اس کے بعد ایک اور آپ کو اس میں مزے کی آپ کو یہ چیزیں بتاؤں. یہاں پہ انہوں نے جناب نیشنل فوڈ یہ سیکورٹی اور ریسرچ ہے آپ کی رانا تنویر حسین صاحب, جی بالکل, ساتھ میں ملک رشید احمد خان صاحب کو بھی دے دیا گیا جناب, وہ بھی یہی فوڈ اور یہ نیشنل فوڈ اور یہ سیکورٹی کے معاملات دیکھیں گے. ذرا دیکھتے ہیں ایک وزارت جس کا یہ صوبوں میں یہ اس کا کام ہے, یہاں پہ ایک سیکشن فیسر کا کام تھا, اس کے لیے انہوں نے 2 وزیر یہاں پہ رکھ دیے. سر اس پہ تھوڑی روشنی ضرور ڈالیے گا. فیڈرل منسٹر رانا مبشر اقبال, پبلک افیئر یونٹ, یہ کون سی وزارت ہے؟ یہ میں نے نہیں سنی ہے. ویسے اس سے پہلے ایک پولیٹیکل افیئر چودھری نثار علی خان صاحب کی ہوتی تھی, وہ اس وقت ڈیل کرتے تھے, وہ بڑے سینئر منسٹر تھے, تو مطلب ان کے نواز شریف صاحب کے بہاف پہ وہ چیزیں یہ کرتے تھے. یہاں پہ آپ نے 3 4 چیزیں کر دی. مطلب یہاں پہ ایک اوین سکلان صاحب ہیں, یہ چودھری سالک صاحب بھی اوورسیز کو دیکھیں گے, یہ سکلین صاحب ہیں نا, ان کا بھی انہوں نے یہی کہا کہ اوورسیز پاکستان. ہم بتا دیں یہ سکلین صاحب کون ہے, یوہان چودھری صاحب ہیں, ہمارے ناظرین کی کلیئرٹی کے لیے ضروری ہے. اچھا, مجھے بھی نہیں پتا تھا. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ تھا. صاحب جو ہیں وہ سالک چودھری صاحب کے ساتھ ان کو اکٹھا کر دیا گیا ایک ہی محکمہ. اچھا, طلال چودھری صاحب کو بھی انٹیریئر مل گیا. مزے کی چیز ہے, طلال چودھری صاحب اب 3 انٹیریئر کو دیکھیں گے سر. جی بالکل ایسا. اور اس ملک میں دہشت گردی کے معاملات میں ہم سب دیکھ رہے ہیں, کسی سے نہیں روک رہے, نہ اس پہ توجہ ہے کہ اس پہ یہ طلال چودھری صاحب انٹیریئر اینڈ نارکوٹکس یہ کنٹرول کا ان کو محکمہ دیا گیا. انٹیریئر بھی دیکھیں گے وہاں پہ. یہ جو ہیں آپ کے کھٹک صاحب جو ہیں وہ دیکھیں گے جناب آپ کے انٹیریئر یہ افیئر دیکھیں گے, اور یہ محسن نقوی صاحب ہیں وہ انٹیریئر منسٹر ہیں. اس کا پارلیمانی سیکریٹری ہے
آپ ان کو بھی دیکھ لیں گے. Right. سو اس کے بعد ہم نے دیکھا جناب کہ یہاں پہ بلال اظہر کیانی صاحب بھی ریلوے دیکھیں گے, حنیف عباسی صاحب بھی ریلوے دیکھیں گے. پھر اس کے بعد ہم دیکھیں یہاں پہ کانجو صاحب جو ہیں وہ پاور کا ایڈیشنل پورٹفول پبلک افیئر یونٹ. جی یہ کانجو صاحب ہمیں ایکسپلین کریں گے یہ پبلک افیئر یونٹ کیا ہے جس کا وزیر بنایا گیا ہے. یہ آپ دیکھیں کہ انہوں نے یہاں پہ اچھا پبلک افیئر یونٹ کا فیڈرل منسٹر بھی ہے اور کانجو صاحب پبلک افیئر یونٹ کے اسٹیٹ منسٹر ہیں. واہ جی. اور جس وزارت کا کہیں وجود اس وقت تک نہیں ہے. اور سنیں سر جو حذیفہ رحمان صاحب جی وہ ہیں یہ اس کے نیشنل ہیریٹیج اینڈ کلچر کے ان کو لگایا گیا ہے, ان کا مشیر جی صاحب ود دا اسٹیٹ منسٹر ہوگا. ان کے ساتھ اورنگزیب کھچی صاحب کو بھی وزیر لگایا گیا ہے. کوئی نیشنل ہیریٹیج اینڈ کلچر اتنی بڑی چیز ہے جس کے لیے ایک وزیر چاہیے, ایک مشیر چاہیے, ایک پارلیمانی سیکریٹری چاہیے, اور مزید اس کے لیے آپ دیکھیں گے کوئی نہ کوئی ایک آدھ اور بھی نکل آئے گا. آگے دیکھتے ہیں سر, یہ رضا حیات ہراج صاحب جی ڈیفنس پروڈکشن. اچھا دوسری تو خواجہ آصف صاحب ہیں وہ ڈیفنس منسٹر ہیں. مجھے ایک بات سمجھے, آپ نے ان وزارتوں کو کیوں سیپریٹ کیا ہے؟ جو ڈیفنس ہے وہ ڈیفنس پروڈکشن ہوتی ہے. آپ کو تو وزارتیں مرج کرنی چاہیے تھیں. محض ایک وزیر کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے آپ نے ساتھ میں ڈیفنس پروڈکشن لگا دی. اچھا ساتھ میں پھر ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پہ وہ جو پبلک افیئر یونٹ کی بات کی تھی آپ نے, یا مختار احمد, یہ ملک صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب بھی ہیں, وہ بھی نیشنل ہیلتھ سروسز کو دیکھیں گے, یہ بھی نیشنل ہیلتھ سروس کو دیکھیں گے. اس کا مشیر بھی لگ جائے گا اور اس کا ساتھ پارلیمانی اس کا سیکریٹری بھی لگ جائے گا. بالکل تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میں آپ کو جلدی سے میں نے یہاں بتائی. اچھا پھر مصدق ملک صاحب کو چینج کیا گیا, جی وہ یہاں پہ آپ نے ان کو لگا دیا, یہاں پہ کلائمیٹ چینج پہ لگا دیا. کہاں پہ کل وہ انرجی کے آپ کی ملٹی بلین ڈیلز کر رہے تھے, کہاں پہ اٹھا کے وہ کلائمیٹ دیکھیں گے. ایسے ایک اور بڑی چینج ہوئی ہے اس میں. علیم خان صاحب جو ہیں یہ آپ کے پرائیویٹائزیشن کمیشن وہ دیکھ رہے تھے. نو ہیز گاٹ اے ویری پرائزڈ ایک ان کو منسٹری ملی ہے کمیونیکیشن. اٹس اے ہیوج, اٹس اے بگ, 3-4 ہے نا بڑے. جی بالکل ایسا ہے. اسی طرح ریلوے جو ہے میرا خیال ہے حنیف عباسی صاحب کا بڑا بگ پرائز ان کا لگا ہے. جی ان کی وہ کیا کہتے ہیں ان کی چاندی کھلی ہے. وہ ویسے تیاری بڑی کر رہے تھے کہ میں اس کو بدل کر رکھ دوں گا. ایکٹیو ہیں, مطلب ہے وہ اپنے آپ کو وہ بھی گو گیٹر سمجھتے ہیں. بہت سارے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کا وہ بھی یہ پنڈی میں اس کا کریڈٹ لیتے ہیں. مطلب جن کا نام ہی ہم نے آج تک وزارتوں کا آپ اور میں نے نہیں سنے جناب. بالکل ٹھیک ہے. اور انٹرسٹنگلی جس وقت یہ ساری کابینہ میں توسیع ہوئی ہے, آئی ایم ایف کا وفد بھی یہاں پر موجود ہے, کہ ذرائع کے حوالے سے خبریں بھی آتی ہیں کہ آئی ایم ایف اس کے اوپر کنسرن شو کر رہا ہے, لیکن اس معاملے کے اوپر آئی ایم ایف بھی خاموش تھا. ہم اب دیکھتے ہیں کہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے اپنی چوائس کے مطابق اور کچھ مطالبات کے پورے کرنے کے لیے کابینہ میں توسیع تو کر لی, لیکن ڈلیوری کیسے کرواتے ہیں اور جو اندر کھینچا چانی چلنی ہے کابینہ کے اندر جس کی نشاندہی کلاس صاحب نے کی ہے, اس سے وہ کیسے نہیں بڑھتے ہیں. تو تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں جہاں پر پرائم منسٹر شہباز شریف اپنی کابینہ میں توسیع کر رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے ہی تمام تر مشکل حالات کے باوجود پاکستان کی معیشت میں استحکام آنا شروع ہو گیا ہے. وہ جو کرائسس کی سچویشن تھی پاکستانی معیشت میں, وہ ختم ہونا شروع ہو گئی, اور سرکاری اعداد و شمار کے مطابق, جس کو اب انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز بھی سرٹیفائی کر رہی ہیں, کہ پاکستان کی معیشت میں بہتری کا سفر شروع ہوا ہے, جس کے اندر ہماری جو ایکسپورٹ کی ہم بات کریں, پاکستان کی برآمدات 2023 میں 21 ارب ڈالر تھیں, جو کہ بڑھ کر 30 ارب ڈالر تک پہنچ گئی ہیں, اور یہ 35 ارب ڈالر تک پہنچنے کی امید کی جا رہی ہے رواں مالی سال کے اختتام پر. ٹیکس وصولیاں 2021 میں 4.7 ٹریلین روپے تھی, 2024 میں 9.2 ٹریلین تک پہنچی, اور رواں مالی سال میں اس کو تقریباً 12.97 ٹریلین روپیز تک پہنچنے کا اندازہ لگایا گیا ہے. اسی طرح ترسیلات زر 2023 میں 20.5 ارب ڈالر تھے, اور اس سال جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, جب یہ ہمارا کرنٹ جو ہمارا فسکل ایئر ہے یہ کمپلیٹ ہوگا, تو اس کے نتیجے میں 35 ارب ڈالر تک ہمارے ترسیلات زر بھی پہلی مرتبہ پہنچیں گی. اور اسی ایک سال کے دوران جہاں پر پاکستان سٹاک چینج کا انڈیکس 40,000 تھا, وہ بڑھتا ہوا 1,13,000 تک پہنچ چکا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو کہ 2023 میں 1 ارب 62 کروڑ ڈالر تھی, اور رواں مالی سال جب کلوز ہوگا تو اس میں 2 ارب 80 کروڑ ڈالر تک پہنچ جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ انفلیشن کو ریکارڈ لیول پر نیچے لایا گیا, جس کی اب شرح مہنگائی کی شرح 1.5% تک آ چکی ہے. اسی طرح کرنٹ اکاؤنٹ جو ہمارا 2022 میں 17.5 ارب ڈالر اس کا ڈیفیسٹ تھا, جو کہ مختلف مثبت اقدامات اور مختلف سخت اقدامات کے نتیجے میں یہ اب 0.7 بلین ڈالر سرپلس ہو چکا ہے. اسی طرح فارن ایکسچینج ریزرو 9.16 بلین ڈالر 2023 میں, اور یہ اب 2025 میں رواں مالی سال میں یہ 16 ارب 5 کروڑ ڈالر کی لیول تک پہنچ چکے ہیں. تو یہ وہ معاشی انڈیکیٹرز ہیں جو پہلے ہی انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسیز کے مطابق اب درست ہو چکے ہیں, مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں, اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ حکومتی کاوشوں کے نتیجے میں اور آئی ایم ایف کے پروگرام کے نتیجے میں یہ صورتحال مزید بہتر ہونے کا امکان ہے. ناظرین, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے, اجازت دی, اللہ حافظ.